ये भी जा रहा है, लेकिन ये यहाँ पे गाड़ी नहीं मिल रहा है। देखो सामान देखो चारों तरफ, यहाँ देखो। عوام ته دغه وایم عوام هم د دوی څه دغه نه لري خواران هغه هم پریشان دي په موږ باندې माशाल्लाह माशाल्लाह। ये अपने मुल्क जा रहे हैं, खुश है। जिससे भी मैं यहाँ पूछता हूँ वो खुश है। अच्छा अच्छा अच्छा। ये कंटेनर लोड हो रही है, देखो ये सारे घरे खाली हो गए हैं। दोस्तों ये भी काम कर रहे हैं, अपना घर गिरा रहे हैं। गिरे हुए दुकानें मकान, ये भी जा रहे हैं। यहाँ देखते हैं माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। गाड़ी जाता है ना वो तालिबान लोग जो है ना वहाँ पकड़ता है लोग को जलील करता है ना। पहले ये मजदा होते गिर दा मजदा वियल नाम खबर से दावस पाकिस्तान पर बार्डर गिर कड़ी दी कथा अफगानिस्तान पर बार्डर गिर कड़ी दी। देखो व्यूअर्स ये हाल है। तो दोस्तों ये तुरजान अखा का घर है। इससे खाली हो रहा है अभी थोड़ा। अभी ये लोग खुशी से जा रहे हैं। खुशी से जा रहे हैं, क्या करें मजबूर है। अच्छा अच्छा। बात है दगा से वो आड़े दगा दे हम वला कदम मटर करे वला करा जोली जी घर बता सर वला खया शेप पर दगा दुनिया बाज ये हाल है। हर घर में सामान बिखरा हुआ पड़ा है। रकम वाला खल कैमरे नडवली दी गाड़ी ने मिलावी वन डेयर स्टडी दे वस کابل دغه د افغانستان افغانستان ته ځي خوشاله خبر دی چې ډېر د خوند ژوند یعنی تر مور پلار هم پاکستان موږ نازولي موږ نازولي موږ سره یې ښه کړي دي यार मैंने सारा सारा तोड़वा दिया सारा बच्चों गर्मी पे लेटा हुआ है। अभी इतना गाड़ी नहीं है जो मैं जावे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अब्दुल्ला। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरत से होंगे। मैं इस टाइम मौजूद हूँ न्यू कैंप सरानान ज़िला पशीन में। तो यहाँ अफगान सिटीज़न की इंखला का सिलसिला शुरू है। तो ये पीछे मेरे पीछे आप देख रहे हो ये कंटेनर अभी यहाँ पे लोडिंग हो रहा है और ये कैंप खाली हो रहा है। ये मुकम्मल खाली हो गया, बस इसमें कुछ घरे रह गए हैं। आहिस्ता आहिस्ता सब लोग जा रहे हैं। तो हमारे साथ रहिए कि यहाँ पे क्या हो रहा है, लोगों की क्या तासीरात है, ये सब जानने की कोशिश करेंगे इसी वीडियो में। व्यूअर्स ये देखिए, ये कभी घर थे, यहाँ पे खुशी था, लोग रहते थे। अब ये अपने मुल्क जा रहे हैं, खुश है। जिससे भी मैं यहाँ पूछता हूँ वो खुश है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर से जोड़ बखैर नूम दी चिश्ती حضرت خان دی حضرت خان چیر روان است بخیر ان شاء الله خپل د افغانستان په طرف روان ان شاء الله چلويش کاله مودل ته و باسل ډیر ښه په خوشاله باندې ماشاءالله ان شاء الله وز بس روان خپل د افغانستان په طرف باندې بزو د خیر سره ښه په خوشحالي روان است په خوشاله روان با شکر دې څه پریشانی نشته پاکستان عوام ته څه ویل غواړي پاکستان عوام ته دغه وایم عوام هم د دوی څه دغه نه لري خواران هغه هم پریشان دي په موږ باندې ماشاءالله هغه ماشاءالله هم په مش باندې پریشان دي وای دا ته ولې د زی ته ولې د در سره وسوه د سیسو بس هغه کیسه مسلې د مو خپل وطن ته کنن او کسبا وتبه آیو ان شاء الله وخت رالیز مو د افغانستان بس روان په خپل افغانستان باندې مطلب د پاکستان د عوام سره خوشاله و ان شاء الله هغه په موږ باندې پریشان دي د پاکستان عوام ټول په موږ پریشان व्यूअर्स ये तासीरात भाई कह रहे हैं हम खुश है पाकिस्तानी अवाम से। ये बच्चे हैं आज यहाँ पे, कल अफगानिस्तान जाएंगे, कुछ यादें लेके जाएंगे तो कुछ यादें यहाँ छोड़ कर जाएंगे। माशाल्लाह पिछले जुमे आया था, भाई कह रहा था कि मैं एक जुमे बाद जा रहा हूँ। तो आज ये भाई भी जा रहा है। संग वक्त राली दखलुलू वक्त राली वो इंशाल्लाह रवान द खैर सर माशाल्लाह। ये देखो व्यूअर्स लोडिंग हो रही है। ये बच्चे को जानते हो, इसका तो अपना घर चला गया अफगानिस्तान। ये मामू के साथ यहाँ था और आज ये भी जा रहा है। कुछ लोग कह रहे थे कमेंट में क्या पुराने वीडियो उतार रहे हो। आज कौन सा दिन है सर? आज यार 4 महीना ना सोमवार है, सोमवार का दिन है, 15 तारीख है। सही है और 2025 है माशाल्लाह। अच्छा अच्छा अच्छा। ये कंटेनर लोड हो रही है, देखो ये सारे घरे खाली हो गए हैं, कल रात गए हैं माशाल्लाह। ये देखो अभी आपको अंदर से दिखाते हैं। ये देखो यहाँ लोग रहते थे, घर था, ये अपने मुल्क चले गए। देखो प्यार से बनाया है कमरों को, देखो सर।
40 साल पहले बनाया हुआ था, अब खाली हो गया। ये देखो बहुत बड़ा मकान है, देखो कितना प्यारे प्यारे कमरे बनाए हैं। ये देखो बहुत बड़ा घर है। वो दूर दूर तक है, 40,000 फुट से भी ज्यादा है। तुर खान भाई, ये लोग कब चले गए? यार ये कल रात चले गए ना, तो आज सोमवार है 2025 रात 12 बजे है ना, तो ये लोग कल रात को चले गए ना। अच्छा, तो अच्छा, अच्छा। ये हुकूमत ने यहाँ ऐलान किया ना, जब ये जो लोग यहाँ इतना 40 साल टाइम यहाँ गुजार दिया ना, हाँ। तो ये लोग अभी खुशी से जा रहे हैं ना। हुकूमत ने एक बार बताया ना, तो ये लोग अभी खुशी से जा रहे हैं। अभी हुकूमत बोले ना बोले ये लोग जा रहे हैं। नहीं, ये हुकूमत तो एक बार बोला ना हाँ। तो ये लोग अभी इन लोगों से अलावा ना हुकूमत ने कुछ दोबारा बोला हुआ है ना और किसी ने कुछ बोला हुआ है, तो ये लोग अभी खुद ब खुद जा रहे हैं। खुद ब खुद जा रहे हैं। अच्छा, आज कितना गाड़ी निकल रहे हैं कैंप से? तो यार ये आज 12-13 गाड़ी तो आज निकल जाएगा। तो रोज रोज 20, 25, 30 गाड़ी यहाँ से निकल जाता है ना। अच्छा, लोग कह रहे हैं यहाँ पे गाड़ी नहीं मिल रहे, तो वहाँ गाड़ी जाता है ना, वो तालिबान लोग जो है ना वहाँ पकड़ता है, लोग को जलील करता है ना। पहले ये गाड़ियाँ जाता था ना, जल्दी जल्दी आता था। हाँ जल्दी जल्दी आता था। तो अभी पहले 70,000 80,000 रुपये ले रहा था ना, अभी 2 लाख 2.5 लाख रुपये ले रहे हैं। तो एक गाड़ी का? ये गाड़ी का तो अभी इन लोगों का इतना वस्त नहीं है जब एक गाड़ी का पैसे दे। ये देखो व्यूअर्स, आहिस्ता आहिस्ता ये सेट भी अभी खाली हो रहा है, आधा से ज़्यादा खाली हो गया। ये हाल है यहाँ का। देखो ये दुकानें थे कभी, ये मकान भी गिर रहा है व्यूअर्स, ये भी जा रहे हैं। यहाँ देखते हैं माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सर? ठीक ठाक। नाम नोम दिखी तुला सके चिन्नड़े दिल दी शुरू करी थी शो अफगानिस्तान ته ځې څه جذبات لري؟ ښه خوشاله په خوشحالي ځې؟ څه زور زبردستی خو به نه وي؟ ښه په خوشحالي روان یاست؟ ښه ماشاءالله. نن ځئ د خیره سبا ځئ؟ نو دا ولې وایي गाड़ी نه मिलाویږي؟ 2 लाख गाड़ी किराया चाहिए। अच्छा अच्छा, इसको इतना इधर ये से बंदा है, इसको पास 10,000 नहीं 5,000 नहीं, ये क्या करना है? अच्छा, और 2 लाख रुपया गाड़ी मांग रहा है? हाँ 2 गाड़ी मांग रहा है, बेचारा क्या करेगा, अभी इधर पैसा नहीं इसको पास। अच्छा, ये सारा कैंप खाली हो रहा है? हाँ खाली हो रहा है अभी थोड़ा। अभी ये लोग खुशी से जा रहे हैं? खुशी से जा रहे हैं, क्या करेगा, मजबूरी है। अच्छा अच्छा, मजबूरी है। हाँ ना मजबूरी है। अच्छा अच्छा माशाल्लाह। ये कितना 40-50 साल इधर ही है। 40-50 साल इधर ही रहा है। हमारा वो उम्र भी 50 साल का इधर ही है, पाकिस्तान में रहता। अच्छा अच्छा, अभी कहाँ जा रहे हो अफगानिस्तान में? अफगानिस्तान कंधार जा रहा है। कंधार, माशाल्लाह हाँ, माशाल्लाह। कंधार जा रहा है। ये व्यूअर्स ये हालात है, देखो ये ऊपर भी आपको दिखाते हैं। ये व्यूअर्स चारों तरफ आप देख रहे हो, ये सब खाली हो रहे हैं। हर एक अपना मकान गिरा रहा है, इसका लकड़ी और बांस, खिड़कियां, दरवाजे, गेट ये निकाल रहे हैं, दीवारें तो यही रहते हैं। क्या गाड़ी भी नहीं मिल रहा है? गाड़ी नहीं मिल रहा है, गाड़ी वहाँ से नहीं छोड़ रहा है, अफगानिस्तान भी नहीं छोड़ रहा है, पता नहीं पाकिस्तान छोड़ रहा है कि नहीं छोड़ रहा है। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, खैरियत? څه जज्बात لري چې افغانستان ته ځئ؟ جذبات دغه چې اوس اړې دغه د ولا که د موټر کړه ولا که را جوړیږي در بدل سره ولا که یا شی په دغه دنیا باندې مجبور یې څه شو موټر نه پیدا کی، موټر نه را پیدا کیږي چې موټر پیدا شي پیسې نه شه د موټر څو کرایه ده حاجي صاحب؟ موټر د باندې دغه یو نیم لک بل خدای خدای شوخه باندې غزان یو نیم لک چې دا څه نه کړی. ښه ارزان دا ستا دکان و؟ یان ما دکان نه ما الته ما دکان الته ښه دکان دی هلته دی؟ دا ټوله نړۍ؟ دا ټول ښه دا لرګي وشان ځینې باسي، او نه څه چا کرایه نه جوړیږي؟ یا نو څه بچی چې جوړ لرګي وشان ورته خرڅو دغه لرګي وشان خو بل خدای شي. نو لرګي خو په دونه نه خرڅیږي، منې په 1500 غواړي। او نه خو دغه چاره نه څه چا इसी लोगों का सारा यही हाल है। देखो यहाँ तक
ये हाल है दोस्तों, ये भी काम कर रहा है, अपना घर गिरा रहा है। गिरे हुए दुकानें, मकान, सारा यही हाल है। ये आगे आपको ले चलते हैं, ये साइड सारा गिरा हुआ है व्यूअर्स। ये सारी गली अभी जा रहा है, ये हाल है व्यूअर्स। ये भी जा रहा है लेकिन ये यहाँ पे गाड़ी नहीं मिल रहा है। देखो सामान, देखो चारों तरफ, यहाँ देखो ये हाल है। देखो ये हाल है व्यूअर्स घर का। अभी सारा सामान यहाँ पे गिरा हुआ पड़ा है, यहाँ पे गाड़ी नहीं मिल रहा है। तो घर वाले के साथ बात करते हैं, उसके क्या जज्बात है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। ठीक ठाक? खैर जोड़े पश्तो उर्दू पश्तो नम दिचती नमे गमामत आगा मामा दा साल दी सामान टोल रहा इस्तली दी गाड़ी दला से वाला गाड़ी न पैदा की सो ता सोरस की सामान टोल कड़ी तकरीबन लस दुवल सुरे से दा सामान टोल कड़ी प्रोती दा दुडू खावर तो प्रोती गाड़ी नसता गाड़ी सब वजह दा गाड़ी नसता गाड़ी ग्रान चीज मावास न परिस सो ग्रान रुपये 1 लाख रुपये चीज मावास न परिस सो वस्त न परसी प 2 लाख 1 लाख रुपये वा गाड़ी जी येवा गाड़ी दा वली कराय दून ग्रान इसवे दा गाड़ी वही गाड़ी नस दा खाना रफरेट दी बकमी खाना प्रिज दे अफगानिस्तान दा खाना प्रिज दी पाकिस्तान ने प्रिज खबर नहीं सो खलक वही तालिबान ने प्रिज दे अतल सूरज दरई सो कोई तालिबान ने प्रिज सो कोई पाकिस्तान मतलब तीन इस खबर मजनी औस्ती दा पार दल तडीर मुश्किलात ढेर मुश्किल दा यो कोरबनी डीर बदा गाय ढेर दास मा रोड दे आगम दा पाकिस्तान आगम दा सामान प्रोती वो दा सामान दा डेर कोरोना दा रकम कोरोना दغه رقم ولاړ دی خلک کیمرې نړولې دي गाडी نه ملاويږي ژوند ډیر ستړی دی اوس نه یو دکان سته نه یو ځای سته نه د ژوند ستوګنې ځای سته اون دا تیاریان پات چې موږ وکړو کمرې ونړې دلې وس یو شی نس دا سامان ګډ بسره کې دغه پروت دی موږ تیاریان پات نه गाडी پیدا کړي سرکار راځي یو بامو ته وخت جو دوه ته وختيږي اول ورځ په دغه ځای کې لم موږ سره زغم دا کوټرای د سره کرا واوښت دا سره تر واوښتل د لیو د سره تر واوښتل نو بیا زنان د سره وېستل ډیر ظلم شروع دی د ملا صاحب څو کم نو شنه زه و سراله بوته د کور ته د ځنه وته خپل په کور نه وته هغه ورور چې سراله کور ونیم له بوته هغه واړو د ملا صاحب فرق د ماجت ملا د یو شی نه لري دغه د ستاو د سترګ اپریشن هم کړی چې ګود وې هیڅ شی نه لرم نو وسه بچي اخواته واوښته دی د لیے پاتې د کور سره देखिए देखो सामना सामान बिखरा हुआ पड़ा इस घर में। अभी देखो कमरे भी गिराए हुए हैं, रहने के काबिल नहीं है जगह। देखो चारों तरफ ये हाल है, पूरा सामान पड़ा है, यहाँ पे गाड़ी नहीं मिल रहा है। और ऊपर से यहाँ पे कह रहे हैं कि पश्चिम के पुलिस जो है ये हमें तंग कर रहे हैं, रोजाना आते हैं छापे मारते हैं रात को। ये देखो जरा ये हाल है, ये देखो नए नए अलमारियां है, कपड़े हैं, सब ये मिट्टी धूल में पड़े हुए हैं। ये देखो व्यूअर्स, ये देखो व्यूअर्स, ये हाल है, बिखरा हुआ सामान पड़ा है। या देखो अभी गाड़ी की वजह से गाड़ी नहीं मिल रहा है, अगर मिल भी जाए तो 2 लाख 2.5 लाख 1.5 लाख रुपया इसका किराया है। زموږ دا خو صاحب دغه کیسه ده چې موږ د پاکستان شکریا ادا کوو. پاکستان موږ ښه ساتلی یو، د پاکستان سره پاکستان موږ ډېر داسې د خوند ژوند مو کړی دی چې ډېر د خوند ژوند، یعنې تر مور پلار هم پاکستان موږ نازولی، موږ یې نازولی، زموږ سره یې ښه کړي دي چې اوس پاکستان باید چې ولاړ شي نو موږ مجبور یو بالکل د دوی امر منو ځو به که راته ووایي چې 5 وخته وخت درکوو هم د دوی مهرباني، د دوی شکریا موږ ادا کوو چې موږ دلته یو که هلته یو، موږ به د دوی شکریا ادا کوو. زموږ داسې ښه ژوند کړی دی دا 40 کاله چې ډېر بهترین ژوند مو کړی دی. موږ یې نازولي، موږ یې ساتلي د همیش دپاره دی. الله پاکستان کامیابه ولري. موږ چې هلته وي هم به دعاګانې ورته کوو، که دلته وخت راکړي هم به موږ دعاګانې ورته کوو. پاکستان زموږ مور پلار دی، موږ یې نازولي یو. الله جل جلاله دې د همیش دپاره دوی کامیاب ولري. زموږ سره یې ډېر ښه کړی نو دغه حال دی. اول ورځ زما زوی دلته راغلی و، زما زوی پر دغه بام باندې
له 20 پیسې راغله د دغه بامه څخه ټینګ کړه ډیپورټ یې کړ. زه اوس په سترګو ړوند یم، په دغه کې مې اپریشن وکړه بله ورځ. نو دغه قدر څوک ولاکه لرو چې دغه شام و موټر ته پورته کړي. کرایه یوه روپۍ کرایه ولاکه لرو. در په در زما د یو امامت دی، کله یې ټوله ولاړه چې ټوله سره ووایه چې هغه چې کله یې ځای پر ځای و 3000 روپۍ زما تنخوا وه. نو دا کور 12 کسان په کور کې، دا کور ساتنه او مشکلاتو نه په افغانستان کې ونه کوي شی لرو، نه یوه خوا نه بله خوا د اوسېدو ځای ولاکه. اوس حیران یم چې خدایه څه وکړو. الله تا امر پر موږ باندې دغه کړی، دا امر دې پر موږ زموږ قبول دی پر سر سترګو باندې. یا الله ستا امر به څه وي، بس والا زموږ قبول. व्यूवर्स ये इस माले का इस कैंप का मौलवी साहब है, इसका एक बेटा है वो भी डिपोर्ट हुआ है। तो इस मौलवी साहब के पास कोई किराए के पैसे नहीं है और इसका सारा सामान या बिखरा हुआ पड़ा है। आपने अभी देखा, चारों तरफ हमने दिखाया। अगर इसके लिए कोई मदद करता है तो इसका नंबर मैं दूंगा, इसकी ज़रूर मदद करे। ये मौलवी साहब है, नाबिना है, बहुत मजबूर है, इसकी मदद हम सब पे लाजमी है। मौलवी साहब अपना नंबर बताइए टेलीफोन का। अच्छा व्यूवर्स, मौलवी साहब का नंबर मैं बता देता हूँ, 0319 018 9760। ये मौलवी साहब का नंबर है। ये 5-6 दिन इधर ही है, इसके साथ लाजमी मदद करे जैसे भी हो सके। ग्रानो मिनवालो दा मौलवी साहब देर परेशान दी पदा कीम की दे आवाज दी कम दे जुई वो अगम अफगानिस्तान तक डिपोर्ट सवी दी नो दे आवाज दी दसराय किराया न लरी दा चलोर तरफ हो गोरी द सामान प्रोती د کرایې پیسې نه لري. نن 15 شپږمه ورځ ده په دا سرای کې دی پروت دی. که د هر چا په وسه باندې د ده سره کومک کیږي نو د دا مولوي صاحب دپاره لازمي کومک وکړي. د ده د ټلیفون شمیره نمبر زه در کوم، دا د سره نوټ کړئ. 0319 018 99 د ده نمبر دی. مولوي صاحب څه ویل غواړي دا خلکو ته ستا سره څنګه مدد وکړي؟ چې د هر شی د مسلمان په واسه یو نغده چې موږ تر یو ځای پورې ورسیو. بس دغه کرایه ته صرف مانده ہے، کرایه مانده ده. نو هغه خواته نو بیا خدای چې هر څه کوله که مړه کېدلو که ژوندي وو، نو هر څه چې د هر مسلمان په وسه چې د کرایې کومک وکړي یا یو دونې شی چې هلته موږ 15 وخت یو ګزاره په کوو، که خدای یو څوک را باندې مهربانه کړي را سره وکړي نو موږ د هغه شکریا ادا کوو. د موټر بندوبست چې موټر راته دغه کې موټر راته ونیسي، بس دغه د کرایې دغه درته وکړي، د کرایې دغه مدد درسره وکړي. نو که نور کومک وکړي، خو زما دغه حال دی چې یوه روپۍ د خدای جان نشته باله. دا تباه و برباد. دغه امامت یې اسره وه، امامت مې اسره وه چې دغه وچې ډوډۍ راټولېدل، دغه وچې ډوډۍ مې دغه کول، په دا وچې ډوډۍ مې خپل ګزاره کوله. هغه کورونه اوس کله یې ټول بار شو. نو اوس خو دا ډوډۍ هم نه میلاوېږي، ډوډۍ هم نه میلاوېږي. اوس دغسې بس باله دغسې ټوله کیسه سره پنچر ولاړه. व्यूवर्स हर घर में यही हाल है, ये सब निकल रहे देखो आखिर तक। ये हाल है, हर घर में सामान बिखरा हुआ पड़ा है। देखो कमरे ऊपर से गिरे हुए हैं, खिड़कियां दरवाजे बांस ये सब पड़े हुए हैं। यहाँ पे सारा यहाँ जमा है, लेकिन गाड़ी न मिलने की वजह से ये हाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नुम नसीर नसीर उर्दू का पश्तो پښتو. ګاډیانې نستل ته ولاړې دي، بندې دي ګاډیانې، چې ګاډیانې رالاس بیا به ولاړ. چې څو ورځې کېږي چې دا نړولې دي دا ځای؟ دا یو 14 ورځې کېږي. 14 ورځې کېږي نړولې دي. بیا هفتې کې صرف د ګاډۍ د وجه پاتې دي. ګاډۍ د وجې پاتې. ګاډۍ ولې نه راځي؟ ګاډۍ خو کرایه هم لري، دلته 15 شپې درولې دي په بارډر کې. طالبان یې نه رایله کوي، طالبان نه یې لکوي. رزق بھائی دا پارکور کې سامان پروت دی، شان یې نړولې دي، ولې نه ځي دا خلک؟ سر ګاډۍ نه ملاویږي. ګاډۍ 15 ورځې بارډر کې ولاړې دي. یو د کرایه مسله ده چې موږ کرایه نه لرو، ژوند ډېر ستړی دی. کومه خواري چې موږ کړې، موږ په کیمرو مصرف کړی وو، هغه خدای موږ ته خاورې شوې. اوس زه افغانستان ته سرکار راځي همیشه وایي ول نه بارېږي، چې وخت موږ بارېږي ګاډۍ نه پیدا کېږي، چې ګاډۍ پیدا شي موږ پیسې نه لرو. ये देखिए व्यूअर्स, आधा कैंप तो मैंने पहले जुमे दिखाया था, फिर 7 दिन बाद आया मैंने दिखाया था। अब देखो चारों तरफ देखो ये कैंप, ये सारा खाली हुआ है, हर एक के घर में सामान बिखरा हुआ पड़ा है। गाड़ी न मिलने की वजह से ये हाल है। इस कमरों को देखो व्यूअर्स, ये हाल है।
व्यूअर्स देखो, यहाँ भी यही हाल है, चारों तरफ आप देख लो सामान बिखरा हुआ पड़ा है। ये हाल है कमरों का। लोग कह रहा है ये वीडियो पुराने हैं, बिल्कुल नया वीडियो है। 15 तारीख है 2025, सोमवार का दिन है। ये देखो व्यूअर्स, ये हाल है। तो दोस्तों, ये तुरजान अखा का घर है, इससे कुछ बात करते हैं कि इसके क्या तासरात है, क्या जज्बात है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। Haji دا Shah وروره په خیر ګاډیان نسته، ګاډیان ګران دي. دې خوا وروره د پاکستان حکومت راځي په کورو راننوځي، دې خوا طالبان نه رالیکي چې دوی که زموږ وروره دا ته پراته وي د خپل شامل نړولي خپل کرایه ولاکه لرو چې ولاړ شو، مګر موږ مجبور یو ځو خپل پر لارې باندې سر د خلاصو. اول هلته طالبان دې خوا نه پرېږدي، دې خوا د پاکستان حکومت وروره باندې ګرانې کړي. سر د خلاص دغه رقم کیسه څو کرایه ده؟ کرایه و 2 لکه ته ورسېدل. دا رقم کیسې د خپل کرایه ولاکه لرو چې موږ ولاړ شو. دغه رقم د دیوال وسور ته دی ناشته ना कमरे वो नरेदल, कमरे कर दो नरेदल तो वो तो कर कमरे कम है। ये व्यूअर्स, एक और घर आपको दिखाते हैं, इसकी भी ये हालात है। ये देखो व्यूअर्स, ये भी गिरा हुआ है। देखो सामान इस तरह बिखरा हुआ पड़ा है, सामान चारों तरफ। ये देखिए, ये हाल है यहाँ का। ये देखो व्यूअर्स, बच्चों की ये हालात है। इस गर्मी में जगह नहीं है यार, बच्चों के लिए भी सर छुपने का जगह नहीं है। ये हाल है। अभी यहाँ पे गाड़ी नहीं मिल रहा है। देखो छोटी छोटी बच्चियां है, इसकी ये हाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर नाम? सरदार वली। सरदार वली भाई, यहाँ पे सामान सारा बिखरा हुआ पड़ा है, कमरे गिरे हुए हैं। क्या मसला है आपको नहीं जाने का? यार मसला तो ये है, पहले तो मेरे को गाड़ी आ रहा था 70,000 रुपये 80,000 रुपये गाड़ी आ रहा था, हम लोग खुश था। अच्छा, यार बंदे का काम था। अभी यार मैंने सारा तोड़वा दिया, सारा बच्चों गर्मी पे लेटा हुआ है। अभी इतना गाड़ी नहीं है जो मैं जावे। अभी सारा गाड़ी 1.5 लाख 2 लाख रुपए का गाड़ी है, हम लोग को कवास का काम नहीं है। अच्छा, महंगा हो गया गाड़ी? महंगा हो गया। ये क्या वजह है महंगा हो गया? किराया महंगे हो गए? यार पता नहीं यार, सारा दिन पुलिस आता है, मेरे को तकलीफ करता है, बोलो जाओ जाओ। मेरे को तो गाड़ी का किराया नहीं है, मेरे को गाड़ी भेजवा दो, मैं तो अभी जाऊंगा। अच्छा, अभी खुश है आप जावे? हम खुश है, हम लोग सारा खुश है। गाड़ी का मसला है, गाड़ी नहीं मिल रहा है। गाड़ी नहीं मिल रहा है ना, इसकी वजह से तो हम लोग को इधर ही रहा हुआ है। इसमें देखो तो सारा गाड़ी ऐसे गाड़ी नहीं मिल रहा है, सारा बंदा ऐसा पड़ा हुआ है। ये देखो सारा अच्छा जी, अभी इतना जगह नहीं है। गाड़ी नहीं मिल रहा है? गाड़ी नहीं मिल रहा है। गाड़ी क्यों नहीं मिल रहा है? नहीं मिल रहा है कि कोई बोल रहा है वहाँ पे गाड़ी नहीं छोड़ रहा है, कोई बोलता है यहाँ से नहीं छोड़ रहा है। अच्छा, कभी बोल रहा है यहाँ पे चेक इन नहीं दे रहा है, कभी बोल रहा है क्या मसला है। बच्चों के इतना जैसे बच्चा तुम देख लो। अच्छा, मैंने देख लिया। ये उधर आखिर तक खाली हुआ ये गली। अब केम तो आधा से भी ज्यादा खाली हो गया। मेरे ख्याल में 15,000 20,000 घर जा चुके हैं, अब आहिस्ता आहिस्ता और जा रहे हैं। व्यूअर्स, हर घर की ये हालात है। देखो सारा सामान चारों तरफ बिखरा हुआ पड़ा है। देखो आगे गिरा रहे हैं लोग, अपना मकान गिरा रहे हैं, कमरे गिरा रहे हैं। ये लकड़ियाँ, बांस, खिड़की, दरवाजे ये जमा कर रहे हैं। ये हाल है। दाजी साहब सर रुक। अस्सलाम वालेकुम। हाजी साहब शे बखैर है? शुक्र दी। हरकत दी बखैर है? सो वक्त दी बखैर है। शाह, ये हाल है व्यूअर्स। और एक यहाँ पे कह रहा है गाड़ी नहीं मिल रहा है। देखो ये कमरे गिरा रहे हैं, ये हाल है।
ये जवानों को देखो ठीक ठाक जी खैर है खुशहाली जी माशाल्लाह माशाल्लाह फिर जी کابل دغه د افغانستان افغانستان ته ځې خوشاله خبر دی یو خوشاله خپل ملک ته ځې خوشاله بیا راځي دلته یا ولی یا بیا نه راځي یا ته چی روانې مو ز افغانستان افغانستان ته ځې کوم ځای ته ځې د افغانستان ته ځم. افغانستان ته ځې خوشاله خبر دی خوشاله موږ یوازې پرېږدې و تم ځې و ډېر خوشاله یې که لږ ډیر خوشاله خپل ملک ته روان یې و ماشاءالله ته چیرې ځې ها چیرې ځې افغانستان ته ځې خوشاله یې که خبر دی خبر دی ولې माशाल्लाह व्यूअर्स बच्चे तो बच्चे होते हैं हंस रहे हैं अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब बखैर है دوغنی نه لرو حالت چې ځای هم نه لرو پر ځای ګاډو د مځکې ځای هم نه لرو افغانستان کې ځای نه لري هو نه لري غریب خلک یې نه لري څو وخت دلته تیر کړی حاجي دلته قریب 40 کاله کې راغلي ښه اوس په خوشحالۍ ځئ ځو خو مجبور یې مجبوره یې ځئ هو ځو ښه و دا پاکستان دای ته موږ ته دای څو کړ خپل وطن ښه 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 اوري او وطن نه دای لرو پر اله خیمه کوي لام نسته البته پر ځای ګاډو کوم و ګاډي هم نه پیدا کیږي ګاډي هم نه پیدا کیږي ښه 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 و لکه روپۍ غواړي ته کندهار ګاډي ښه ښه 2 لک روپۍ کندهار غواړي نو الله ډېر خراب دی بلال الله خراب دی موږ نو مجبور څو ښه چې زه خوشاله خو ده نو اوس خپل وطن ته ځو خو نو خوشاله یو اته خو نو ځای نه لرو په ځای نه لري په دا خو به دي په دا خو به دلته یو ټکانه وله و دلته یو چاره مو کېده د پاکستاني عوام څخه خوشاله خو به ده پاکستانیانو څخه خوشاله خو به ده پاکستان خدای خوشاله یو موږ سره شکر دي مرستې وخت راکړي ښه خوشاله ښه پاکستان څخه ډېر خوشاله وو خوشاله خو به دي نه یو ښه ښه و موږ سره ښه دغه کړي ये सब खाली हुआ आहिस्ता आहिस्ता सही ये हाल है व्यूअर्स तोरखान भाई دا کله ولاړه دا خلک یاره دا پرون ولاړه ته واردله شو پرون ولاړه پرون ولاړه دا خلک واردله نو دا خلک اوس په خوشحالۍ شي او خبرداری دی اوس مې دا خواست چې دا پښین والا او دا سرسرانان ولا لیست مې دا خواست چې دا ځوانان معنا سنوي او شراتیر صدا خلک چې دا اوس خپل په خوشي دي شو په خوشي روان دي مازدا او ته ګیدي دا مازدا ویل ته نام به خبر شي دا اوس پاکستان پر باندې ریګر کړی دي کله افغانستان پر باندې ریګر کړی دي نو دا خلک اوس مازدا او ته ګیدي تواردله چې مازدا یو اوس د دوه خلکو سره دونه وس نسته چې خالي ما یو مازدا پر 2.5 لک 3 لک روپۍ و مازدا چې د دوه خلکو سره ولا ک 1000 روپۍ جوړیږي 1000 روپۍ 1000 روپۍ ولا ک د شي خلک سره چې ګر سره د مارشان په ټاټو دم نه لري د شي خلک سره तो एक छोटी सी वीडियो थी व्यूअर्स आपके साथ शेयर किया और ये बिल्कुल कुछ लोग कमेंट में बता रहे हैं कि ये पुराने हैं ये कोई पुराना नहीं है आज का दिन है 15 तारीख है सोमवार का दिन है 2025 है तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बत का इजहार करें ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी अपना ख्याल रखिए अपने इस चैनल का अल्लाह हाफिज़।